सोच ही रहे थे कि ये किस तरफ जाया जाए, क्योंकि सारे हर तरफ कवर ही कवर, कवर ही कवर। अब ये काफ़ी जब आगे निकल गए तो इनको एहसास हुआ जैसे इनके पीछे कोई चल रहा है। तो अभी ये इरादा कर ही रहे थे मुड़ के देखने का, तो पीछे से आवाज़ आई, पीछे मुड़ के मत देखना। अभी एकदम दोनों परेशान, हल्के हल्के पसीने इनके माथे पर आ गए। अब जैसे पलटने लगे ना, फ्रंट से आवाज़ आई, जनाब आप कौन साहब हैं, आप यहाँ पर इस वक्त रात के 1 बजने वाले और आप क्या कर रहे हैं यहाँ पर। इन्होंने, राहुल ने ना कहने लगे कि जी हम अभी पीछे से कूदे हैं, पिछली दीवार से, और जैसे हम कूदे हैं हमारी वहाँ पर डेथ हो गई और हम भूत हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ प्रोफेसर शमसुल हसन, जिन सीरीज़ के सिलसिले में एक नई किस्त के साथ हाजिर हुआ हूँ। ये 4 दोस्तों की कहानी जो बचपन से एक दूसरे को जानते थे, फिर वक्त के साथ साथ ये कुछ ऐसे मामलात हुए कि ये 2 हफ्ते में 4 हफ्ते में ये मिलते मिलाते भी रहते थे। एक मर्द ने प्लान किया जनाब कि ये नीलम पॉइंट चलते हैं और जनाब वहाँ पर समंदर में खूब एंजॉय करेंगे। चारों दोस्त चले गए वहाँ पर और जनाब वहाँ पर खूब एंजॉय किया। इन 4 दोस्तों के जो नाम थे, एक मिस्टर जैक्सन थे और दूसरे जनाब ज़हीर साहब थे, एक राहुल और एक दिलदार साहब। और ये बचपन से चूँकि बहुत ही क्लोज़ रहे हैं, तो वक्त के साथ साथ ये इनकी जो दोस्ती थी परवान चढ़ती रही। जो जैक्सन थे वो दरअसल समंदर में कोई थोड़ा सा आगे निकल गए नहाते हुए। अगरचे अच्छे तैराक नहीं थे, लेकिन चूँकि वो किनारे पे रहते थे तो इससे गुजारा हो जाता था। उनकी नज़र उन पे पड़ी तो वो काफ़ी हद तक आगे जा चुके थे और ये वो हाथ हिला हिला के मदद मांग रहे थे इनसे, बचाओ बचाओ, हेल्प हेल्प। ये जो तीनों थे बाकी वो समझे कि शायद मजाक कर रहा है, इसको तैराकी आती है, फिर ये क्यों मतलब ऐसा कर रहा है। अभी वो सोच ही रहे थे कि वो देखा था वो उनका हाथ पर सब गायब हो गया, पर इन्हें समंदर में एक तरह से वो डूब गए। अब ये तीनों काफ़ी परेशान हुए, इन्होंने हेल्प मांगी इधर दाएँ बाएँ, जो भी तैराक थे जो वो पानी में कूदे, निकालने की कोशिश की, आगे पीछे कहीं नहीं मिले वो। 24 घंटे के बाद उनकी लाश वो वहीं से बरामद हुई और इस कदर बुरी हालत में थी लाश के, पानी में फूल गई थी और बिल्कुल चेंज हो गई थी, पहचानने में नहीं आ रही थी। ड्रेस था उनका, उसकी वजह से वो पहचाने के, अदरवाइज़ वो पहचानने में बिल्कुल नहीं आ रहे थे। और ये वाक़या इनको कम-ओ-बेश 1 हफ्ते बाद इनकी तदफीन का सिलसिला रखा गया था। एदी सेंटर में रहे जब तक ये, जब ये इनका तदफीन का सिलसिला था तो तीनों दोस्त भी उस तदफीन में शामिल थे। और ज़हीर साहब ने मुझे ये कहानी भेजी है। उनका कहना ये था कि तदफीन का वक्त था तो उस दिन तदफीन बेइंतहा बारिश थी। गोरा कब्रिस्तान में इनकी तदफीन रखी गई थी। गोरा कब्रिस्तान के थोड़ा करीब में इनकी रहाइश हुआ करती थी जैक्सन की। ज़हीर जो थे दरअसल उन्होंने ना तदफीन के दौरान ही जब मिट्टी डाल रहे थे कब्र पे, तो उस दौरान में उन्होंने एक चीज़ देखी जिसको देख के वो एकदम परेशान से और एकदम दौड़ लगा दी उस चीज़ की तरफ। तो इनकी जो बाकी जो दोस्त थे उसके साथ खड़े हुए थे आगे पीछे, उन्होंने जब देखा उसको कि ये गेट की तरफ भागा जा रहा है कब्रिस्तान के, तो ये भी पीछे उसकी तरफ भागे, तो ये वो एकदम ठहर गया। तो वो दोनों ठहर गए कि क्या हुआ ज़हीर, खैरियत है, क्या हुआ। कहले यार जब हम मिट्टी डाल रहा था मैं कब्र पे, तो मैंने बिल्कुल कब्र के बिल्कुल सामने ना मैंने जैक्सन को देखा। कहले क्या मतलब। कहले मैंने खुद अपनी आंखों से जैक्सन को देखा कि वो खड़ा हुआ था, दूर खड़ा हुआ तमाशा देख रहा था मिट्टी डालने का। कहले यार ये कैसे हो सकता है, जैक्सन की तो तदफीन थी। कहले बस तो वो समझ गए कि यार ये शायद डिप्रेशन है, क्योंकि बहुत अजीज़ दोस्त था वो, तो ज़ाहिर सी बात एक शदीद एक दुख का झटका जो लगा उनको, इस वजह से वो थोड़ा सा मेंटली अपसेट था। बहरहाल वो कुछ नहीं, वो अपने घर चले गया, ये भी अपने घर चल दिए। अच्छा जब ये घर चले गए तो ज़हीर साहब वॉशरूम गए, वॉशरूम जाके फ्रेश होने के लिए शावर वगैरह लिए, शावर लेने के बाद जनाब ये शीशे में खड़े हुए अपने बाल बना रहे थे। बाल बनाते हुए शीशे में इनको गौर से देखा शीशे में, उनको ऐसा लगा जैसे बिल्कुल पीछे की तरफ इनका दोस्त जैक्सन खड़ा हुआ है। ये एकदम सटपटा के मुड़ के देखा तो दौड़ के उस तरफ गया, लेकिन वहाँ जैक्सन नज़र नहीं आया। तो ज़हीर घबरा गया एकदम, वो फटाफट बेडरूम की तरफ भागा, वहाँ से अपना फ़ोन उठाया और दोनों दोस्तों को, दिलदार को और राहुल को फटाफट फ़ोन किया और बताया कि यार ऐसे ऐसे बात है, मैंने उसको देखा और ऐसे वहाँ भी देखा कब्रिस्तान में, यहाँ भी। और इसके अलावा मैं कई दफ़ा महसूस कर चुका हूँ दाएँ बाएँ कि सुबह से मतलब मैं उसको देखता रहा हूँ मुख्तलिफ़ जगहों पर। ये कहे अब तुम परेशानी हम आ रहे हैं। अच्छा ये दोनों जो उनसे थे बेचारे इकट्ठे थे, इनका घर ज़रा दूर था ज़हीर से। अब वो वहाँ से जब उनको फ़ोन रिसीव किया, उन्होंने कहा कि हम दोनों आ रहे हैं आपकी तरफ, आप परेशान मत हो।
जब उन्होंने फ़ोन सुना तो उन्होंने फ़ौरन फ़ैसला किया, कार निकाली और उन्होंने जनाब अली ज़हीर की तरफ जाने का फ़ैसला कर लिया। अब जब ये ज़हीर साहब की तरफ निकले हैं, रास्ते में गोरा कब्रिस्तान पड़ता था। उनका घर डिफेंस में था ज़हीर का। अब ये गोरा कब्रिस्तान जब रास्ते में पड़ता था, इन्होंने क्या किया, क्योंकि ये ना मुकम्मल ज़हनी तौर पर सेट नहीं थे, सदमा दोस्त का, तो वो थोड़ा-सा बाज़ औक़ात ऐसी कंडीशन में गलत फ़ैसले भी कर लेता है इंसान, उसको एहसास नहीं हो पाता। उन्होंने भी शायद पता नहीं किस मौज में आके ये फ़ैसला कर लिया, दोनों ने जैक्सन से इसकी कवर से होते हुए चलते हैं। अब ये घुमा फिरा के जब फ्रंट की तरफ गाड़ी लेके आए, ये वहाँ से चौकीदार ने सख्ती से मना कर दिया, गार्ड ने, कि नहीं जनाब, इस वक्त हम इजाज़त नहीं देते किसी को अंदर आने की, तदफीन भी होती है तो हम सुबह हम उसकी इजाज़त देते हैं, इस वक्त तदफीन भी नहीं करवाते हैं। उन्होंने बहुत कोशिश की, बहुत मतलब मिन्नत समाजत की, लेकिन उसने इजाज़त नहीं दी। अब ये एक दूसरे की शक्ल देखते रहे, इन्होंने ठान ली थी कि यार मिलना तो ज़रूर है, जैक्सन की कब्र देख के ही जाएंगे हम। इन्होंने क्या किया, पीछे घूम के आया वापस मेन शाहर फैसल की तरफ, और उसके पीछे जो गली थी जो ग़ालिबन लायंस एरिया की तरफ निकलती है, वो जनाब उस गली में एंटर हुए 12:30 का टाइम था तकरीबन। इन्होंने गाड़ी बिल्कुल मिला के दीवार से खड़ी की, और ये गाड़ी की छत पर चढ़ गए। छत पर जो चढ़े तो उन्होंने पूरा हाथ ऊपर किया तो वो दीवार के बिल्कुल सिरे तक पहुंच गया। इन्होंने बहरहाल कोशिश की एक-एक करके, पहले एक ने कोशिश की हुई दीवार पर सर पकड़ के जनाब अली इसको अपने आप को उठाया, पूरे जिस्म को दीवार पर चढ़ गया बहरहाल वो। अब जी दीवार पर चढ़ गया तो उसने उसकी तरफ देखा, दिलदार की तरफ, तो दिलदार भी फटाफट जनाब राहुल की देखा-देखी वो भी हिम्मत करके चढ़ गए। पहले राहुल ने जंप लगाई, छपाक की आवाज़ आई, दिलदार साहब ने उनकी पैरवी की, वो वहाँ से हटे तो वो भी कूदे, उनकी भी ऐसी आवाज़ पैदा हुई। अब ये कपड़े-वपड़े झाड़ के, छींटे भी आ गए थे इनके कपड़ों पे, बहरहाल ये आगे की तरफ चल दिए। अब ये उस तरफ जाने लगे तो पीछे से 4-6 कदम उठाए होंगे, पीछे से एक और मज़ीद छपाक की आवाज़ आई। ये चौंके, यार हमारे पीछे भी कोई किसी ने जंप किया है, थोड़े से परेशान हुए। इन्होंने की एक टॉर्च की रोशनी जो इनके सेल फ़ोन में थी, इन्होंने निकाली, टॉर्च की रोशनी में वो उसकी मदद से वो उसके करीब पहुँचे। करीब गए तो पता लगा जहाँ से वो कूदे थे वहाँ से कुछ ब्लॉक्स दीवार के गिर गए थे साथ ही कूदने के फ़ौरन बाद। अब ये जनाब नज़रअंदाज करके उछल दिए। अभी चंद कदम और आगे चले थे, मज़ीद ऐसी आवाज़ दोबारा आई, और अब की जो आई वो बड़ी शदीद आई, लेकिन उन्होंने समझ गए थे कि ये दीवार गिरने की आवाज़ थी, चुनांचे उन्होंने गौर नहीं किया और जनाब सीधे वो अपनी मंज़िल की तरफ रवाना चलते रहे। अभी जनाब ये सोच ही रहे थे कि किस तरफ जाया जाए, क्योंकि सारी हर तरफ कब्र ही कब्र। जब भी चलते रहे तो इनको एहसास हुआ जैसे इनके पीछे कोई चल रहा है। तो अभी ये इरादा कर ही रहे थे मुड़ के देखने का, तो पीछे से आवाज़ आई, पीछे मुड़ के मत देखना। अभी एकदम दोनों परेशान। अच्छा, ये जिन भूत प्रेत और टाइप की चीज़ों में बिल्कुल भी यकीन नहीं करते थे। सोच ही रहे थे कि पलटे और देखें इसको, है भाई ये कौन है जो हमें मना कर रहा है पीछे देखने की, मुड़ के देखने के लिए। अब जैसे पलटने लगे ना, फ्रंट से आवाज़ आई, जी जनाब आप कौन साहब हैं, आप यहाँ पर इस वक्त रात के 1 बजने वाला और आप क्या कर रहे हैं यहाँ पर। तो एकदम उन्होंने चौंक के देखा तो वो कोई 30 से 35 साल के उम्र का जवान बंदा था। जिस अंदाज में उसने पूछा था, इन्होंने राहुल ने ना ज़रा मजाक कहने लगे कि जी हम अभी पीछे से कूदे हैं, पिछली दीवार से, और जैसे हम कूदे हैं तो हमारी वहाँ पर डेथ हो गई और हम भूत हैं। और आप कौन है भाई? कह रहे भाई मेरा नाम विलियम है, मरहूम विलियम, तारीख़ वफ़ात 2006 और ड्यू टू हार्ट अटैक। अभी आगे फाड़ के देख रहे तो वो कह रहे यार बकवास कर रहा, मजाक कर रहा शादी। अब ये दिल में सोचते रहे, अच्छा आप लोग, कह रहे भाई हम तो कूदे थे ना, तो ज़ाहिर हमारी डेथ हो गई, हम भूत हैं, हम यहाँ टहलते फिर रहे। उससे कहने लगे विलियम से कि अगर आप वाकई भूत हैं तो मतलब हम कैसे यकीन करें। कहने भाई कैसे यकीन करना चाहते हैं बताइए। कह अच्छा आप भूत है ना, आपकी कब्र कहाँ है यहाँ पर, कह लाओ मैं दिखाऊँ। इन्होंने क्या किया, उनको लिया और जनाब पानी से बचते बचाते किस तरीके से वहाँ पर पहुँचे। एक खबर बनी थी पुरानी, तो उस पर लिखा हुआ था विलियम डेविड, डेट ऑफ डेथ 2006, और रीज़न डेथ का था वो हार्ट अटैक। तो ये एक दूसरे को मायने से नज़र देखने लगे कि यार ये लग तो जो उसने कहा वो तो उसके मुताबिक तो ये सही है, और लेकिन ये कि उनको यकीन बहरहाल फिर भी नहीं आया मुकम्मल तौर, क्योंकि बिलीव नहीं करते इन चीज़ों पर। आजकल एक बात बताओ,
اگر آپ واقعی مطلب بھوت ہو تو مطلب یہاں تو ہر ایک کو جانتے ہو گے آپ کی مستقل رہائش ہی یہاں پر ایک طرح سے. کہ ہاں ہاں کیوں نہیں. کہ ایسا کرو آپ لوگ تھک گئے, آپ کے سانس بھی چڑھیں گے, آپ لوگ میری قبر میں بیٹھ جاؤ آرام سے, تھوڑا سا آرام کر لو, پھر بات کریں گے. تو اب جب انہوں نے دیکھا کہ ولیم نے کہ یہ نہیں بیٹھے تو وہ خود بیٹھا پہلے. جب وہ پہلے بیٹھا تو وہ لوگ بھی ہمت کر کے بیٹھ گئے. ابھی وہ بیٹھے ہی تھے کہ ان کو ایسا لگا کہ جناب جیسے نا اس قبر کے اندر سے نا ایسے جیسے دیوار کھرچنے کی آواز آ رہی تھی. جیسے کوئی عام طور پہ بلی پنجے مارتی کپڑوں میں تو کیسی آوازیں آتی ہیں, ایسی دیوار کھرچنے کی آوازیں آ رہی تھی. تینوں گھبرا کے ایک ساتھ جھٹکے سے اٹھ گئے کہ تینوں کو ہی مطلب اس چیز کی قطعی امید نہیں تھی. ایک دم جو جھٹکے سے اٹھے تو تھوڑا خوف تینوں کے چہروں پر تھا, تو وہ تھوڑا سا ایک دم وہاں سے ہٹے. تھوڑا سا آگے چلے ہوں گے یہ تو وہاں سے خاتون کوئی 28-30 سال کی جوان خاتون چلی آ رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ جی مجھے مارگریٹ کہتے ہیں, تو یہاں مسز رچرڈ ان کی قبر کہاں پر ہے. اس کی جو شکل سے گورگن لگ رہا تھا لڑکا, اس سے پوچھا گیا تو اس نے بتایا کہ بھئی آپ سیدھے یہاں سے جائیے, دیوار کی طرف رخ کر کے اتنے گز چلیں گی, آپ رائٹ ہینڈ ٹرن کریں گی تو اتنی قبریں کراس کر کے آپ کو لیفٹ ہینڈ پہ قبر مل جائے گی. بالکل ایسی ریوارڈ جیسے انداز میں اس نے کہا تو وہ لڑکی اس کو تھینکس کہہ کے چل دی. اچھا وہ جب اس نام بتایا اس خاتون کا تو اس نے بولا کہ جن کی ڈیتھ جلنے کی وجہ سے ہوئی تھی. کہنے کی جی جلنے کی وجہ سے. کہنا ہاں, تو ایڈریس بتایا, لوکیشن سمجھا دی, چلی گئی. اب وہ بڑے حیران ہو گئے کہ نہیں اتنی پرانی قبر ہے ان کی, اور یہ اس کو یہ بھی یاد ہے کہ بھی یہ اس کی وجہ سے جلنے کی وجہ سے ہوئی. تو یار واقعی مجھے لگ رہا ہے کہ اس میں کوئی صداقت ہے کہ یہ کہہ رہا بھوت ہوں میں. اچھا ایک بات بتاؤ, اگر آپ واقعی بھوت ہو تو آج ایک بندے کی تدفین ہوئی ہے یہاں پر, آپ ہمیں ذرا بتا دو کہ بھی وہ بندہ مطلب انسان ہے, اس کی قبر کہاں پر ہے. کہ بھی بندے کا نام تو ہوگا, کہنا جیکسن نام ہے, اور آج دوپہر میں اس کی تدفین ہوئی ہے. کہ جیکسن وہ جو پانی میں ڈوب کے مرا تھا. کہنا ہاں پانی میں ڈوب کے مرا سمندر میں. کہنے اور وہاں تم تینوں دوست بھی وہاں پر موجود تھے. آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جب اس نے کہا نا تو ایک دم تھوڑے گھبرائے اور کہا کہ جب آپ تینوں موجود تھے اور اس کی مدد کر سکتے تھے, لیکن آپ تینوں نے بجائے اس کی مدد کرنے کے اس کے ڈوبنے کو بھی آپ نے مذاق سمجھا, اس کی مدد نہیں کی, اور وہ بیچارہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. ایسی ہوتی ہے دوستی, اس دوستی کہتے ہیں. تو کہنے یار تیری مہربانی پہنچا دے یار ہمیں وہاں پر. وہ لے کے گیا. اچھا اب اس وقت تک جب تک اس پوائنٹ پہ ان کی بات ہو رہی تھی وہاں تک تو وہ جھنگر کی آوازیں, مینڈکوں کی آوازیں, اس ٹائپ کی آوازیں آئی تھی. اب جناب جب اس نے ان کو وہاں لے جانے کے لیے قدم اٹھایا وہ ساری آوازیں آٹومیٹک غائب ہو گئیں. جیسی آوازیں غائب ہوئی وہاں سے لے کے اس کی قبر تک چلتے چلتے مختلف آوازیں, جس میں ایسا لگتا تھا جیسے ایک صاحب ہے کھانس رہے ہیں بری طریقے سے, ایک قبر کے قریب سے گزرے وہ کھانس رہے ہیں اور ایک کی آواز دے رہے جناب, جیسے یہ اس کی شاید آخری ہچکی تھی, اللہ جانے کیا تھا. بہرحال آگے چلے تو مختلف قسم کی آوازیں مختلف قبروں سے آ رہی تھیں, اور وہ قبروں کی آوازیں سنتے سنتے بہرحال مختلف نوع کی آواز تھی. اس پہ ایسے بھی لگتا ہے جیسے وینٹیلیٹر پہ ایک بندہ لیٹا ہوا ہے اور اس کی وینٹیلیٹر کی جو ساؤنڈ ہوتی ہے اس کی وہ آوازیں آ رہی ہیں, اور ایک دم آخر میں میٹر ریڈنگ ساکت ہو گئی, یعنی اس کی جو نبض ڈوب گئی, یہ دوسرے الفاظ میں کہنا چاہیے اس کا دل بند ہو گیا مریض کا. تو مریض کے اندر جو آلات لگے تھے مریض کے ساتھ ان آلات کی بھی کہیں کی آوازیں آئی تھیں کسی قبر کے قریب سے گزرنے کی وجہ سے. تو وہ کچھ سمجھ نہیں پا رہے تھے ان آوازوں کو. لیکن جب وہ جناب جیکسن کی قبر کے قریب پہنچے تو ان کو ان تمام آوازوں کا جو مقصد تھا وہ سمجھ میں آ گیا. جیکسن کی قبر کے قریب پہنچے تو وہاں پر ان تینوں کو واضح آواز لگ رہی تھی جیسے سمندر کی چھالیں, یعنی جو موجیں تھیں, لہریں تھیں, ان کی آوازیں, اور پھر اوپر سے پانی میں گڑ کی آواز آئی جیسے بندہ ڈوبتے ہوئے آخری ان لوگوں نے محسوس کی تھی, اس کے حساب سے وہ آواز ان کو یہاں بھی لگی ہوئی. تو مطلب وہ تینوں چونکے ہیں. پھر ان کی سمجھ میں آیا کہ جناب وہاں سے لے کے یہاں تک جتنی بھی آوازیں آئی تھیں اس کا مطلب یہ تمام کی تمام آوازیں ان تمام لوگوں کی آخری سانسیں تھیں جب انہوں نے لی تھیں, اور یہ پھر
دنیا فانی سے کوچ کر گئے تھے۔ تو یہ آوازیں ان کو سمجھ میں آئیں جب، تو یہ ایک دم گھبرا گئے۔ گھبرا کے انہوں نے کیا کیا، مین ڈور کی طرف دوڑ لگا دی۔ اب جو دوڑ لگائی نا، تو یہ دونوں آگے اور وہ لڑکا پیچھے، گیٹ کیپر جو بھی وہ پیچھے پیچھے، اور تیز دوڑ رہی تینوں، کیونکہ خوفزدہ ہو گئے تھے یہ ماحول سے۔ اب وہ آگے جو بھاگتے جاتے یقین نہیں کرتے، لیکن اس کے باوجود جب یہ تمام چیزیں ان کے سامنے ہوئی، ان کو یقین کچھ ہو گیا۔ تو انہوں نے آوازیں مارنا شروع کر دی، بھوت بھوت، جیسے مدد کے لیے پکار رہے ہو کسی کو، بھوت بھوت کہتے بھاگ چلے جا رہے۔ پیچھے سے وہ بندہ بھاگ چلا رہا ہے، جو اس کو احساس ہوا کہ بھوت بھوت کہہ رہے، اس کو سمجھ گیا کہ وہ مجھے بھوت ہی سمجھ رہے ہیں، جبکہ میں نے تو ان کو ایسے ڈرانے کے لیے کیا تھا۔ تو اس نے اونچی آواز میں کہنا شروع کر دیا بھاگنے کے دوران ہی، کہہ رہے بھائی میں بھوت نہیں ہوں یار، میں تو تم جیسا وہ انسان ہوں، میں چوکیدار ہوں یہاں کا، یہ تو تمہیں ڈرانے کے لیے میں نے کیا تھا۔ تو بھاگتے بھاگتے جناب جی جب بالکل یعنی برا حال ہو گیا اس کا چوکیدار کا، تو وہ آوازیں کم ہوتی چلی گئیں بھوت بھوت والی۔ تو جب وہ دروازے کے قریب پہنچا، گیٹ کے قریب دیکھا، تو وہاں اندر تو کنڈا لگا ہوا تھا اس کے دروازے کے، اور جناب کوئی بھی دائیں بائیں آگے پیچھے ہر طرف دیکھ لیا، وہ دونوں بندے اس کو نظر نہیں آئے۔ یہ شدید پریشان، نہ راہل ملا نہ دلدار۔ اب یہ پریشان، یار یہ بندے کہاں گئے؟ یہ بندے تو مطلب تھوڑے سے آگے تھے مجھ سے، اور گیٹ کی طرف بھاگ رہے تھے، کوئی جگہ بھی نظر نہیں آ رہی ایسے کہیں جہاں چھپیں گے۔ تو بہرحال یہ پریشان۔ اب جناب رات بیت گئی، تو جب صبح ہوئی تو پولیس کو گشت کے دوران جو پچھلی دیوار تھی قبرستان کی، وہاں پر ایک گاڑی ملی۔ گاڑی پہ کچھ کچرا وچرا پڑا ہوا، جیسے دیوار ٹوٹنے کا کچرا ہوتا ہے۔ تو وہ بہرحال دیوار کو کس طریقے سے کوئی چیز رکھی، جب انہوں نے جھانک کے دیکھا، کیونکہ دیوار ٹوٹی ہوئی تھی، ان کو کچھ شک سا ہوا، دیوار ٹوٹنے کی علامات اچھی چیز ظاہر نہیں کر رہی تھی۔ وہ جب انہوں نے اس طرف جھانک کے دیکھا، تو وہاں پر 2 لاشیں پڑی ہوئی تھیں، اور وہ جناب علی راہل اور دلدار کی لاشیں تھیں۔ تو بہرحال اب وہ جب ان کو پوسٹ مارٹم کروایا گیا، تو جو ریزن بتایا گیا ان کی ڈیتھ کا، وہ جناب علی ہارٹ اٹیک تھا۔ دونوں کو ہارٹ اٹیک ایک ساتھ ہوا تھا، اور ریزن بتانے کے بعد ساتھ ٹائم بھی دیا جاتا ہے کہ ان کی جو ڈیتھ کا ٹائم تھا جناب تقریباً 1:10 سے لے کے 1:15 کے درمیان۔ اچھا، اب جب پولیس انویسٹیگیشن کرتی ہے، تو ظاہر سی بات ہے قبرستان میں زندہ کون تھا، چوکیدار تھا یا وہ جو گورکھند ہوتے ہیں وہی تھے؟ ان سے سب سے پوچھ گچھ کی گئی، تو جناب ولیم سے پوچھ گچھ کی گئی۔ تو ولیم کو جب ولیم نے بتایا کہ جی وہ اس ٹائپ کے جو لڑکے تھے ان کپڑوں میں، یہ رات کو یہاں گھوم رہے تھے یہ وہ۔ اب وہ پولیس والے اس کو غور سے دیکھیں، اور یہ پولیس والوں غور سے دیکھے کہ صاحب کیا ہوا؟ کہ ٹائم کیا تھا؟ کہ سر 1 بجے سے لے کے 2 بجے کے درمیان، 2 سوا 2 کے درمیان یہ میرے ساتھ تھے۔ کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کہ کیوں؟ کہ بھائی ان کی جو موت ہوئی تھی وہ 1:10 سے لے کے 1:15 کے درمیان کی موت ہوئی تھی۔ آپ کہہ رہے ہو کہ 2 سوا 2 بجے تک آپ کے ساتھ تھے۔ اس کی آنکھیں پھٹ گئی۔ اب وہ ایک دم اس کو ٹھنڈک کا احساس ہوا، اپنے رگوں میں جیسے ٹھنڈ بھر گئی ہو۔ تو اب یہ سوچ کے کپ کپی سے اس کے جسم میں آ گئی کہ یار اگر یہ 1:10 سے لے کے 15 کے درمیان ان کا انتقال ہوا تھا، تو وہ جو 2 میرے ساتھ ٹہل رہے تھے، میرے ساتھ گھوم رہے تھے، وہ کون تھے اگر وہ یہ نہیں تھے؟ تو پھر اس کو سمجھ میں آیا کہ بھائی بھوت میں نہیں تھا، بھوت وہ دونوں تھے۔ آج کی کہانی اور جو واقعہ تھا ظہیر صاحب کا بھیجا ہوا، وہ اتنا ہی تھا۔ تو ظہیر صاحب اب بھی کراچی میں رہتے ہیں، لیکن یہ کہ باقی اب یہ مینٹلی جو ہے نا، وہ انہوں نے دوبارہ کبھی بھی دوست نہیں بنایا کسی کو، کیونکہ ذہنی طور پر بہت ڈسٹرب ہو گئے تھے یہ، کیونکہ 3 دوستوں کا ایک ساتھ جدا ہونا، اور عزیز دوست تھے بچپن کے زمانے کے، تو ان کی حالت بڑی بری ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی میں جتنے بھی ہمارے نئے ویورز ہیں، میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور آپ تمام حضرات سے اپیل ہے کہ میرے ویڈیوز کو لائک بھی کیا کریں، پلس شیئر بھی کیا کریں۔ جو واقعات ہیں مجھے اسکرین پہ چلتے ہوئے جو ای میل ایڈریس آ رہا ہے، آپ اس کے ذریعے
آپ اس کو اپنی سٹوریز وغیرہ کو ان کو ضرور بھیجا کریں۔ اس کے ساتھ ہی پروفیسر شمس الدین کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔